नमल अस कलम निमरा अहमद। जुमर रेस्टोरेंट की बालाई मंजिल वाले हॉल में बैठी प्रिंटर से निकलते कागज़ों को मुख्तलिफ फाइल्स में लगा रही थी। इसके बाल जूड़े में बंधे थे और आंखों में चमक थी। वो फाइल्स पर फाइल्स तैयार कर रही थी, सबूत दर सबूत, हाशिम कारदार और इसके क़राबतदारों की कमज़ोरियाँ, ब्लैकमेलिंग का मवाद ज़बरदस्त। और अगर मुझ जैसे वकला इंसाफ की फराहमी के लिए वक्तन कोशिशें नहीं करेंगे तो माशरे के नासूर बढ़ते जाएंगे। अहमद शफ़ी कसरे कारदार के कंट्रोल रूम में बैठा कीबोर्ड पर खटाखट टाइप करता, बार बार नफ़ी में सर हिलाता। अफसोस से चेहरे पर दर आता, जैसे वो झटक कर काम करने लग जाता। अगर आज हम जैसे लोग अपना पैसा और अपनी ताकत इस्तेमाल नहीं करेंगे तो हमारी नस्लें तबाह हो जाएंगी। अलीशा टार्च लिए इनेक्सी की बेसमेंट में मौजूद थी और मुसलसल तेज़ी से हाथ चलाती, सामान उलट पुलट करती, कुछ ढूंढ रही थी। पावर प्लांट का नुकसान कोई नुकसान नहीं है। इस तखरीब कारी की मैं मज़म्मत करता हूँ और इसका बदला मैं इस तरह से लूँगा कि जो लोग इस किस्म की वारदातें करते हैं, हम उन दहशतगर्दों के बच्चों को तालीम देंगे। यही उनकी सबसे बड़ी शिकस्त है। फ्यूना अपने बाथरूम में खड़ी अपने बटुए में मौजूद रकम गिन रही थी। आंखों में हसरत भरी नमी थी। बाहर मैरी बरामदे में खड़ी मुलाजमों पर हुक्म चला रही थी। मैं अपने तमाम दुश्मनों को माफ़ करके आगे बढ़ने का फ़ैसला कर चुका हूँ। जवाहरात सैलून नुमा क्लिनिक की आरामदेह चेयर पर बैठी थी और चंद वर्कर्स इसे कॉस्मेटिक सर्जरी के लिए तैयार कर रही थीं। वो मुसलसल आईने में अपनी नाक को मुख्तलिफ ज़ावियों से देख रही थी। ज़िंदगी ने जो मुझे एक दूसरा मौका दिया है, मैं उसे एक बेहतर इंसान के तौर पर गुजारना चाहता हूँ। मैं अच्छे काम करके फ़ख्र से इस दुनिया से रुखसत होना चाहता हूँ। फारस एक स्टोरेज लॉकर के अंदर खड़ा था। लोहे का ऊपर से नीचे गिरने वाला दरवाज़ा उसने गिरा रखा था और वह मुख्तलिफ शेल्फ्स और ख़ानों में से स्याह चमकता असलहा निकाल कर बैग में भरता जा रहा था। दूसरे बैग में चंद दूसरी अशिया रखी थी। वो तैयारी कर रहा था। मैं चाहता हूँ कि मेरे मरने के बाद जब मेरी बेटी मेरा नाम लेकर, मेरा भाई मेरा जिक्र करे, तो वो मुझे सिर्फ़ एक फिलैंथ्रोपिस्ट के तौर पर नहीं जाने, बल्कि इंसाफ के लिए जद्दोजहद करने वाला एक फ़र्द शनास शहरी के तौर पर याद करे। नौशेरवां अपने कमरे में अंधेरा किए बैठा क्रेडिट कार्ड से सफ़ेद दानेदार शय को ज़ोर ज़ोर से पीस रहा था। चेहरे पर मुर्दनी और आंखों में गहरा गिल्ट छाया था। बार बार इनमें नमी दर आती, जिसे वो कफ से रगड़कर साफ कर लेता। लेकिन कैमरों और फ्लैश लाइट्स की चकाचौंध रोशनी में हाशिम कारदार आगे कह रहा था, हम ज़िंदगी में आगे बढ़ते हुए पीछे रह जाने वालों को भूल जाते हैं, मगर अब ऐसा नहीं होगा। मेरा दोस्त, मेरा रिश्तेदार, एक प्यारा सा नौजवान सादी यूसुफ, जो 8 माह पहले हमसे बिछड़ गया, आज मैं इसके और उस जैसे लापता अफराद के लिए सादी यूसुफ फाउंडेशन बनाने का ऐलान करता हूँ। ये फाउंडेशन सादी यूसुफ जैसे लापता अफराद के केसेस फिर से खुलवाएगी और इनके ख़िलाफ़ इनके ख़ानदान को इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाएगी। इसमें मुल्क के नामवर और माहिर वकला का पैनल होगा, जो इस बात को यकीनी बनाएगा कि वो कह रहा था। कैमरे खटाखट क्लिक क्लिक कर रहे थे। लोग अपनी नशिस्तों से उठकर उस ज़हीन और शानदार, हमदर्द, रहमदिल शख्स के लिए तालियां बजा रहे थे, जो मौत के करीब जाकर वापस आया था और लोगों के लिए मज़ीद भलाई के काम करना चाहता था। बेदाग दामन और सफ़ेद कॉलर वाला शख्स अभी तक बोल रहा था, मेरे खुदा मुझे तारीख़ का हौसला हो अता, ज़रूरत आन पड़ी है मुझे किश्तियाँ जलाने की। हाशिम कारदार के ऑफिस की सारी बत्तियाँ जली हुई थीं और वो पावर सीट पर टेक लगाए बैठा मुस्कुराकर फ़ोन पर कह रहा था, थैंक यू जी, ऐसा ही है, गोल्फ पर मिलते हैं फिर। उसने रिसीवर क्रीडल पर रखा,
سامنے کھڑے رئیس نے چند کاغذ اس کے سامنے رکھے۔ ہاشم نے پین ہولڈر سے قلم نکالا اور اینک ناک پر لگاتے کاغذوں پر مطلوبہ جگہوں پر دستخط کرنے لگا۔ دفتن ٹھہر کر اس نے موبائل اٹھایا اور نمبر ملا کر اسپیکر آن کر دیا۔ جی کاردار صاحب، کہیے کیسے ہیں آپ؟ ہاشم کاغذات کا سرسری معائنہ کرتے ہوئے بولا۔ ٹھیک ہوں ادریس، تم سناؤ، فارس ٹھیک کام کر رہا ہے؟ جی، آج کل چھٹی پر گھر گیا ہے، پورا ہفتہ اچھا کام کیا، چھٹی وغیرہ نہیں کرتا، شام میں کبھی نکلا تو نکلا ورنہ ادھر ہی کام کرتا تھا، یہیں رہتا تھا اور ادریس رپورٹ دے رہا تھا۔ وہ سنتا گیا۔ کاغذ مکمل ہو گئے تو اس نے کال کاٹی اور اینک اتار کر پرے رکھی۔ یہ لے جاؤ اور یوں کرو آج شام کے لیے۔ کچھ بولتے بولتے ہاشم ٹھہرا، ابرو پر پرسوچ انداز میں اکٹھے ہوئے۔ یہیں رہتا تھا؟ اس نے غائب دماغی سے دہرایا۔ جی سر، رئیس نے ناسمجھی سے پوچھا۔ ہاشم ایک دم کرنٹ کھا کر سیدھا ہوا۔ ادریس نے کہا، وہ یہیں رہتا ہے، یعنی کہ کمپنی کے کوارٹرز میں؟ مگر وہ چونک گیا۔ پچھلے 1 سال ایک اسکینڈل کے بعد اس کی کمپنی نے بہت سخت اصول بنائے تھے۔ اکیلے مردوں کو کوارٹر نہیں ملتا، صرف ان کو ملتا ہے جن کے بیوی بچے ساتھ ہوں۔ آپ نے بھی سفارش نہیں کی تو ادریس نے غازی کو کوارٹر میں کیوں رہنے دیا؟ رئیس بھی الجھا۔ ہاشم کاردار نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ کوارٹر میں نہیں رہ رہا، کوئی بھی بغیر فیملی کے ادھر نہیں رہ سکتا۔ ادریس جھوٹ بول رہا ہے، اور کہتے کہتے وہ خود بھی چونکا۔ تمہارے پاس 1 گھنٹہ ہے رئیس، مجھے پتہ کر کے دو کہ فارس قاضی کراچی گیا بھی تھا یا نہیں، اور اگر وہ نہیں گیا تو وہ کہاں گیا تھا؟ وہ سخت لہجے میں بولا، اور رئیس بھی الارم سا یس سر کہتا باہر کو بھاگا تھا۔ 1 گھنٹہ، صرف 1 گھنٹہ تھا حقیقت کو عیاں کرنے کے لیے۔ باب نمبر 23 مور چال۔ آج تم جس دکھ کے مقام پر ہو، میں اس جگہ سے گزر چکا ہوں۔ یقین کرو، میں اس سے گزر چکا ہوں۔ تمہیں اس سے جست لگا کر نکلنا ہوگا۔ تمہیں اس سے نکالے گا صرف ایک فقرہ، ایک سطر، ایک دلیل، ایک کہانی جو تم خود کو سنا سکو۔ وہ کیا ہے، اس سے فرق نہیں پڑتا، اور ضروری نہیں ہے وہ سچ بھی ہو۔ جب تک تم اس فقرے پر یقین کرتی رہو، جب تک اس کے ذریعے تم خود کو معاف کرتی رہو، تم ڈھونڈو وہ سطر، وہ فقرہ، وہ مقصد، تم اسے ڈھونڈو۔ تم یہ کر سکتی ہو، میں جانتا ہوں کہ تم یہ کر سکتی ہو۔ وہ ایک فقرے خود کو سنانے کے لیے ڈھونڈو، پھر اس لائن کو مضبوطی سے تھام لو، اور پھر اس کی مدد سے خود کو تاریک اندھیروں سے باہر کھینچ نکالو۔ شونڈرائز رائمز بکل اپ۔ سبز بیلوں سے ڈھکے بنگلے کو وہ رات اپنے داغدار سیاہ دامن میں چھپاتی جا رہی تھی جب ڈور بیل کی آواز سنائی دی۔ زمر اپنے کمرے میں تھی اور اسامہ ہوم ورک پھیلائے لاؤنج میں بیٹھا تھا۔ ابا بھی وہیں موجود کسی کتاب کے مطالعے میں گم تھے۔ ندرت کچن میں کھڑی بآواز بلند غیر موجود حسینہ کو کوس رہی تھی۔ 1000 دفعہ کہا ہے کوارٹر میں جانے سے پہلے چائے کی کیتلی مانجھ کر جایا کرو، مگر اسی طرح چھوڑ جائے گی، اور یہ دیکھو صابن ختم۔ ایک تو بندہ میکس بار ان ملازموں کے حوالے نہ کرے، گھول گھول کر ختم کر دیتے ہیں۔ جب کوئی نہ ہلا تو ہنّا کمرے سے باہر نکلی اور دروازے کی طرف آئی۔ اتنے میں پوچھ سے اندر کھلتے دروازے پر دستک ہوئی تو وہ چونکی۔ ایسا کون ہے جو باہر گیٹ سے اندر بھی آ گیا اور صداقت نہیں جاگا؟ کون؟ اس نے پوچھا۔ جواب میں خاموشی۔ حنین نے جی کڑا کر کے آواز بلند کی، کون؟ تو اب میں کون ہو گیا ہوں؟ فارس کی آواز پر حنین کا دل ڈوب کر ابھرا۔ آنکھوں میں خوشگوار حیرت ابھری اور لبوں پر مسکراہٹ پہلے لپک کر کھولنے لگی، پھر رکی۔ میں تو ناراض تھی۔ چہرے کے تاثرات سخت کیے، ماتھے پر بل ڈالے اور دروازہ کھولا، پھر بازو سینے پر لپیٹے تندہی سے سامنے دیکھا جہاں وہ 2 اسٹیپ نیچے کھڑا تھا۔ ہاتھ سیاہ جیکٹ کی جیبوں میں ڈالے، اپنی سنہری آنکھیں اس پر جمائے، وہ سادگی سے مسکرا رہا تھا۔
छोटे कटे बाल वैसे ही थे, अलबत्ता रंगत ज़रा कुमलाई हुई लग रही थी। हेलो हन्ना। वालेकुम हेलो। आपको पहचाना नहीं? क्या आप यहीं रहते हैं? क्या आप इस फैमिली का हिस्सा हैं? ओह मगर नहीं, यहाँ जो लोग रहते हैं वो एक दूसरे से बातें नहीं छुपाते, कराची का कहकर कोलंबो नहीं चले जाते, और जब वापस आ जाते हैं तो उसी रोज़ रेस्टोरेंट में अपनी बीवी को विज़िट करने के 2 दिन तक अपने घर वालों को भूले नहीं रहते। यहाँ जो लोग रहते हैं ना, वो खफगी से वो तेज़ तेज़ बोले जा रही थी, और वो जो सुकून से मुस्कुराहट दबाए सुन रहा था आगे बढ़ा, 2 कदम ऊपर चढ़ा और इसके दोनों कानों पर हाथ रखकर झुककर इसका माथा चूमा। ब्लैक कॉफ़ी, हल्की चीनी और ज़रा सी क्रीम के साथ। एक बड़ा मग लाउंज में ले आओ। और वो साथ से निकल कर आगे बढ़ गया। हुनैन की ज़बान जज्बात और गुस्से को ब्रेक सी लग गई। चंद लम्हे तो समझ नहीं आई कि 2 दिन से तैयारशुदा बार बार रिहर्सल करदा वो तकरीर मुकम्मल क्यों ना कर सकी। फिर इसके पीछे लपकी, तेज़ी से इसके करीब आई। मेरा भाई कहाँ है? सारी नाराज़गी उड़न छू हो गई और आवाज़ में बेकरारी आ गई। मेरी कॉफ़ी कहाँ है? और वो अंदर चलता गया। हुनैन उससे ज़्यादा तेज़ी से भागी। उसका रुख किचन की जानिब था। पीछे से उसने चीख चहकार सुनी। उसामा ने उसे देखकर कोई नारा लगाया था। नुसरत बेताबी से इसकी तरफ बढ़ी थी। अब्बा खुशी से कुछ कह रहे थे। हन्ना ने कुछ नहीं सुना। किचन में आते ही चीज़ें उलट पुलट की, जल्दी जल्दी कॉफ़ी बनाई, ट्रे में सजाई और उसे लिए बाहर लाउंज में आई। अब वो सोफे पर बैठा था, आगे होकर, और साथ बैठी नुसरत के घुटने पर हाथ रखकर नरमी से कह रहा था, मैंने आपसे वादा किया था ना, उसे ले आऊँगा। वो मेरे साथ आया नहीं है, मगर वो ठीक है, वो अपना ख्याल खुद रख सकता है। नुसरत के आंसू टप टप गिरने लगे। अगर वो ठीक है तो फ़ोन क्यों नहीं करता, घर क्यों नहीं आता? हन्ना ने ट्रे सामने रखी और ख़ामोशी से इसके साथ आ बैठी। फारस, क्या तुम्हें यकीन है कि हाशिम ही ने ये सब करवाया है? अब्बा संजीदगी भरी फिक्रमंदी से पूछ रहे थे। कारपेट पे फारस के कदमों के करीब बैठा सीम फ़ौरन बोल उठा, ये बात डिस्कस करने से मना किया था ना ज़ुमर ने? हुनैन ने रख कर उसके सर की पुश्त पर थप्पड़ लगाया। ज़ुमर, फूफो ने? क्या है, अब तो मुझे भी सारे राज पता हैं। उसामा का ख्याल था ज़ुमर को उसके नाम से पुकारने का यही क्राइटेरिया था। जी हाँ, वो इसी संजीदगी से कह रहा था। मैं शर्मिंदा हूँ कि पहले नहीं बता सका, मगर ये सच है, वही हमारे दुश्मन हैं। मेरा भाई कहाँ है? हन्ना ने अब के चिढ़ कर पूछा। फारस ने उसे देखा तो वो गिला आमेज नज़रें उस पर जमाए हुए थी। वो कुछ दिन तक आएगा, मेरे साथ नहीं आया। फारस कहकर चंद लम्हे इसे देखता रहा, फिर हल्का सा बोला, आई एम सॉरी हन्ना, मुझे तुम्हें बताना चाहिए था, और अगर हुनैन की कोई खफकी रह भी गई थी तो अब दूर हो गई थी। वो खुलकर मुस्कुरा दी। मैं ज़ुमर को बताती हूँ कि आप आ गए हैं, खुद से तो मलका आलिया आएंगी नहीं। आखिरी फ़िक्रा दबी दबी सरगोशी में कहकर वो जल्दी से उठी। ज़ुमर अपने स्टडी टेबल पर बैठी थी और चंद सफ़हात स्टेपल कर रही थी। बाल आधे बंधे आधे खुले थे और नज़रें कागज़ पर झुकी थीं। हन्ना मेज़ के किनारे पर आ टिकी और सोचती निगाहों से उसे देखा। जब मैं 15 मिनट पहले यहाँ खड़ी आपको अहमद शफ़ी के विज़िट के बारे में बता रही थी तो आपने इतनी प्यारी लिपस्टिक नहीं लगाई हुई थी, और आपने ये टॉप्स भी नहीं पहन रखे थे, और काजल भी नहीं डाला था। अभी वो कपड़ों के बारे में कुछ कहती जब ज़ुमर ने भूरी आंखें उठाकर एक नज़र उस पर डाली, और हन्ना जल्दी से गड़बड़ाकर सीधी हुई। मेरा मतलब है वो अहमद वाली बात। मैं अहमद से बात करूँगी, अब जो करूँगी मैं ख़ुद करूँगी। जब मुझे अलीशा की सच्चाई मालूम हुई थी तो मैंने फ़ौरन अगले दिन मिसेस जवाहरात को बता दिया था सब। जब मुझे और आपको हाशिम की सच्चाई मालूम हुई थी तो मैं आपकी तरह रोने नहीं लगी थी, खावर के पास चली गई थी। आप सिर्फ शदीद हालात में रोती हैं, मैं शदीद हालात में आगे का सोचती हूँ। अहमद शफ़ी के यहाँ आने से मैं डिप्रेशन लेकर कोने में नहीं पड़ जाऊँगी, बल्कि ये जानने की कोशिश करूँगी कि अहमद शफ़ी कौन है। उसके पास मेरा राज है, हमारे पास उसके राज होने चाहिए। खैर, आप बाहर आ जाएं, फारिस मामू आए हैं, यकीनन उनकी आवाज़ तो नहीं सुनी होगी आपने।
आखिरी फ़िक्रा मासूमियत से अदा किया था। जुमर फिर भी कुछ वक्त लगाकर बाहर आई थी। नुदरत और अब्बा इसी पोजीशन में बैठे फारस से शादी की बातें कर रहे थे। उसामा उसकी तस्वीर देख रहा था, बार बार जूम इन जूम आउट करके। मगर वो आया क्यों नहीं? अब्बा ने अब के उकता कर पूछा था। क्योंकि उसे इंसाफ चाहिए। जुमर संजीदगी से कहती आगे आई और फारिस के मुकाबिल सोफे पर टांग जमा कर बैठी। फारस ने नज़रें उठाकर उसे देखा और सर को असबात में खम देकर बोला, वालेकुम अस्सलाम। तुम 2 दिन से हो शहर में? मैं मिल चुकी हूँ तुमसे पहले भी, बेनियाजी से कहकर नज़रों का रुख अब्बा की तरफ फेरा। सादी ने कहा है फारस से कि उसे इंसाफ चाहिए, उसे हाशिम कारदार के ख़िलाफ़ कोर्ट में केस करना है। फारस तस्दीक करते करते रुक गया और मुझसे पूछें तो यही दुरुस्त रास्ता है, हमें अदालत में जाना चाहिए। अदालत में? अब्बा धक से रह गए। नुदरत ने नासमझी से उन दोनों को देखा। हाँ तो करने दो केस, फारस का केस भी तो इतने साल भुगताया था, ये भी भुगता लेंगे। नहीं आपा, वो केस सरकार पाकिस्तान लड़ रही थी फारस गाजी के ख़िलाफ़। मैं इस केस में दफ़ा था। इस्तगासा नहीं, किसी को बेगुनाह साबित करना आसान होता है बनिस्बत मुजरिम साबित करने के। ये केस ऐसा नहीं होगा, इसमें हमारे मुकाबिल पर कारदाज होंगे, हमारा सारा पैसा खर्च हो जाएगा, हम अदालतों के धक्के खाएंगे और आखिर में हम केस हार जाएंगे, क्योंकि इस मुल्क में इंसाफ नहीं है, ना इंसाफ मिलेगा। मैं शादी के साथ इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि हम एक ख़ानदान हैं, मगर मैं इससे मुत्तफ़िक़ नहीं हूँ। संजीदगी से उसने 2 टोक बात की थी। वो कतन खुश नहीं था। क्या केस करना ज़रूरी है? हुनैन उलझकर बोली, भाई वापस आ जाए, हम लोग फिर से हंसी खुशी रहें और बज़ाहिर हम खुद को नॉर्मल ज़ाहिर करें और वक्त आने पर अपना बदला ले लें। इतना बहुत है ना? हुनैन के लिए जो बहुत आसान था अब वो ज़रा कम आसान लग रहा था। तुम एक इंसान को क़ैद में डालने के बाद उससे ये तवक्को नहीं कर सकती कि वो फ़ौरन ठीक हो जाएगा, कुछ वक्त तो लगेगा। वो उसे अब समझा रहा था और जुमर शादी के फ़ैसले के हक़ में अब्बा को दलाइल दे रही थी। अब अपने भी साए का भरोसा नहीं यारो, नज़दीक जो आए है वही वार करे है। वो दागतार रात का अरदास के ऑफिस पर भी इसी तरह पर फैलाए हुए थी। रईस को मिले घंटे के मुकम्मल होने में अभी चंद मिनट बाकी थे जब वो हाशिम के ऑफिस में दोबारा दाखिल हुआ। चौखट पर ज़रा देर को ठटका। हाशिम तन्हा नहीं बैठा था, गो के वो जिस तरह अंगूठे के नाखून से थोड़ी को खुजाते सोचती नज़रों से खला में देख रहा था, यूँ लगता था जैसे वाकई तन्हा बैठा हो। मगर सामने जवाहरात बुरजमान थी और चाय की प्याली से घूंट भरती इसकी फरागत की मुंतज़र नज़र आती थी। रईस आगे आया और जवाहरात की पुश्त पर आ खड़ा हुआ। हाशिम ने चौंक कर नज़रें उठाईं। क्या पता चला? फारस गाजी का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है और इसने वाकई गाजी के नाम का कमरा अलाट कर रखा है। गाजी ने बीवी को बुलाने का वादा किया था, इलाज वगैरह करवाना है। शायद उसकी बीवी का गुर्दे का मसला फिर से शुरू हो गया है। जवाहरात की उंगलियां बेइख्तियार इस्तराबी अंदाज में गर्दन में पड़े लॉकेट को मरोड़ने लगीं। चेहरे पर बदिक्कत मुस्कुराहट बरकरार रखी। वो उसी कमरे में रह रहा है या नहीं? हाशिम मुतमईन नहीं था। इलाज वाली बात पर ध्यान नहीं दिया। रैकी करने किसी को कराची भेज रहा हूँ, 1-2 दिन में सब पता चल जाएगा। फारस गाजी के घर वालों को फ़ोन हनूस टेप कर रहा हूँ। अभी तक सादी यूसुफ ने उनसे रब्ता नहीं किया, ना इनकी बातों से ऐसा लगता है। हाशिम ने उकता कर इसे जाने का इशारा किया। जुमर ने इलाज करवाना है। क्यों, उसे क्या हुआ? जवाहरात ने सरसरी सा लहजा इख्तियार किया। ये नामुमकिन नहीं है। हाशिम अपने ध्यान में था। उसने मुझसे इलियास फ़ातमी का जिक्र किया था। फ़ातमी ने इसे सब बता दिया है, मगर हो सकता है वो पहले से जानता हो और मुझे और फ़ातमी को अलग करना चाहता हो। मैं उस दिन से फ़ातमी की निगरानी करवा रहा हूँ। अगर उसे मालूम हो गया तो वो मेरा दुश्मन बन जाएगा। हाशिम बार बार नफ़ी में सर झटकता था। फारस वाकई जुमर का इलाज करवाना चाहता है, इसमें नामुमकिन क्या है? उन लोगों को कुछ नहीं पता। बेकार मत सोचा करो। बदमज़ाजी होकर उसने पहलू बदला। अब अपना मूड बेहतर करो। जो हुआ सो हुआ।
ہم ایک فیملی ہیں اور فیملی سے زیادہ دن ناراض نہیں رہتے۔ آگے بازو بڑھا کر اس کا ہاتھ دبا کر مسکرائی۔ ہاشم نے ایک سنجیدہ نظر اس پر ڈالی۔ میں ناراض نہیں ہوں، کوفت کا شکار ہوں آپ کے ہر اس عمل پر جو آپ ہارون کے لیے کرتی ہیں۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ ہماری فیملی کے درمیان دراڑیں نہ پڑیں تو ہارون کو سنجیدہ لینا چھوڑ دیں۔ جب سے وہ شہر میں واپس آیا ہے میں یہ سب دیکھ رہا ہوں اور برداشت بھی کر رہا ہوں۔ اب نہیں کروں گا۔ اس کی آنکھوں میں گہری کاٹ تھی۔ جواہرات اندر تک دہل گئی مگر بظاہر سکون سے مسکراتی رہی۔ برداشت تو تمہیں اسے ساری زندگی کرنا ہوگا، اور میں جو اس کے ساتھ اتنے اچھے سے پیش آتی رہی ہوں وہ اپنے لیے نہیں تھا، تمہارے اور آبی کے لیے تھا۔ ہاشم کے تاثرات بدلے، آنکھوں کی سختی کم ہوئی۔ تم آبی کی طرف نہیں بڑھتے تھے کیونکہ تمہارا باپ تمہاری شادی نہیں ٹوٹنے دینا چاہتا تھا اور اس کا باپ تمہیں اس کو اپنانے نہیں دے گا۔ مگر شادی بھی ٹوٹ گئی۔ اورنگ زیب بھی اسی صدمے کے ساتھ دنیا سے رخصت ہوا، اور اب میرے اتنے احسانوں کے بعد ہارون بھی کوئی پس و پیش نہیں کرے گا۔ اب تمہیں آبی سے بات کرنی چاہیے، اور سنو، صرف آبی سے، ہارون سے مت کہنا کچھ۔ ابھی سے اس کو اتنا سر چڑھاؤ گے تو آگے مشکل ہوگی۔ بے نیازی سے کہہ کر وہ پرس اٹھا کر کھڑی ہو گئی۔ ہاشم کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑ چکے تھے۔ اس نے آہستہ سے سوچ میں گم اسبات میں سر ہلایا تھا۔ یاس و غم، رنج و تعب میرے ہوئے دشمنے جاں، اے ظفر شب انہی دو چار نے سونے نہیں دیا۔ قصر کاردار رات کی تاریکی میں بھی جگمگا رہا تھا۔ اس کے اندر بنی انیکسی کے دروازے کو علیشا لاک کر رہی تھی جب ہیلو، وہ ڈر کر اچھلی۔ مڑ کر دیکھا تو سنجیدہ سا نوشیروان وہاں کھڑا تھا۔ علیشا کی رنگت پھیکی پڑی۔ میں یہاں صرف، خشک لبوں پر زبان پھیرتے اس نے بات بنانے کی کوشش کی تو شیرو نے ہاتھ اٹھایا۔ سن چکا ہوں فیونا سے، تم انیکسی دیکھنا چاہتی تھیں اس لیے یہاں آئیں۔ یہ بھی ایک جھوٹ ہوگا، مگر چونکہ تمہارا تعلق ایک جھوٹے خاندان سے ہے تو ٹھیک ہے، تم جو بھی کرو بس اس کاغذ پر سائن کر دو۔ آنکھوں میں ناگواری لیے اکھڑے لہجے میں کہتے ہوئے ایک فائل اس کی طرف بڑھائی۔ اس کے بعد میرے شیئرز میرے پاس واپس آ جائیں گے اور تم ایک خطیر رقم لے کر واپس چلی جاؤ گی۔ تم سب ایک ہی جیسے ہو، علیشا بے بسی بھرے غصے سے کہتے ہوئے فائل کھینچ کر دھپ دھپ کرتی آگے بڑھ گئی۔ نوشیروان برآمدے کے زینے پر آ بیٹھا اور اداس نظروں سے سامنے نظر آتے قصر کو دیکھنے لگا۔ سامنے اس کے اپنے کمرے کی بیلکنی تھی جس میں یوں ہی ایک پرانا سمندر سا ابھرا۔ بیلکنی کے دروازے سے لگا نوشیروان کاردار 8 سال پہلے ڈرگس کی اوور ڈوز سے مر رہا تھا اور ایک گھنگریالے بالوں والا لڑکا اسے بچانے آیا تھا۔ شیرو نے سر جھٹکا، پیروں پہ نمی محسوس ہوئی تو دیکھا اس کا لیبرڈ روڈار اس کے پیر چاٹ رہا تھا۔ جیکی، میں نے تمہاری جان نہیں بچائی کبھی، صرف کھانا دیا ہے، پھر بھی تم احسان مانتے ہو تو میں کیوں بھول گیا۔ وہ کتے سے مخاطب ہوا تھا۔ میں نے یہ کیا کر دیا؟ دکھ اور پشیمانی کی لہر نے اسے لپیٹ میں لے لیا۔ میں اس رات سے کبھی بے خواب نیند نہیں سو سکا۔ مجھے ہر مایا شے کا رنگ سرخ لگتا ہے، لقمہ منہ تک لے کر جاؤں تو وہ خون آلود نظر آنے لگتا ہے۔ میں کیا کروں جیکی؟ اس نے سر اٹھا کر وحشت سے اوپر چھائے آسمان کو دیکھا۔ میرا ایک حصہ کٹ کر اس رات گر گیا تھا وہیں اس زیر تعمیر مکان کی خون آلود مٹی میں، اور اس کا ایک حصہ میرے اندر آ بسا تھا۔ وہ پل، وہ حصہ میرے ساتھ سانس لیتا ہے، ہر دن کے ساتھ بڑا ہوتا جاتا ہے، جیسے میں اپنے پہلو میں کسی وحشی جانور کے بچے کو جوان ہوتے دیکھ رہا ہوں۔ پھر اس نے نفی میں سر جھٹکا اور فون نکالا۔ جی نوشیروان، سائن کر دیا علیشا نے۔ زمر نے دوسری گھنٹی پر فون اٹھا لیا تھا۔ مسز عمر، حسد کیا ہوتا ہے؟ وہ ایک ہاتھ سے فون کان سے لگائے دوسروں سے آنکھیں ملتا پوچھنے لگا۔ زمر نے گہری سانس لی تھی۔ حسد وہ ہوتا ہے جو سب کو محسوس ہوتا ہے، کبھی نہ کبھی، کسی نہ کسی سے، مگر احمق لوگ اس کا کھل کر اظہار کر دیتے ہیں اور عزت دار لوگ اس کو چھپا لیتے ہیں۔
ضروری تو نہیں ہے کہ ہمیں کسی سے حسد ہی ہو، ہم ایسے بھی تو کسی کو ناپسند کر سکتے ہیں نا۔ وہ مزید بے چین ہو گیا تھا۔ حاسد 3 درجوں سے گزرتا ہے نوشیروان۔ سب سے پہلے اس کا دل تنگ ہوتا ہے اپنے سے بہتر شخص کی تعریف سننے پر، پھر وہ اس کو اپنے دل میں بھی کمتر جاننے لگتا ہے اور دوسروں کے سامنے بھی اس کا قد گھٹانے کی کوشش کرتا ہے، اور آخر میں وہ اس شخص کو نقصان پہنچاتا ہے، جسمانی اذیت سے قتل تک۔ دنیا کا پہلا قتل حسد پر ہوا تھا، اور آخری قتل تک یہ جذبہ ہر انسان سے انسان کو مرواتا رہے گا۔ مگر آپ کو کیوں خیال آیا؟ نوشیروان میں مزید سننے کی تاب نہ تھی۔ اس نے فون بند کر دیا اور سر دونوں ہاتھوں میں گرا دیا۔ اس کے گرد بہتے اندھیرے بھنور بڑھتے جا رہے تھے، گویا اس کو نکلنے کے لیے بےتاب ہوں۔ ایک عمر سنائی تو حکایت نہ ہو پوری، 2 روز میں ہم پر جو یہاں بیت گئی ہے۔ فروری کی تیسری صبح دھند آلود سی تھی، سارے مناظر دل کے آئینے کی طرح دھندلائے ہوئے تھے۔ تھوڑی دور تک بصارت جاتی، اس کے آگے بصیرت ختم ہو جاتی۔ ایسے میں اپنے بیڈ روم میں بیڈ پر کمبل گردن تک تانے، ماتھے پر بازو رکھے سوتی ہوئی زمر دکھائی دیتی تھی۔ فارس کھڑکی کے ساتھ کھڑا تھا، نگاہیں باہر جمی تھیں۔ دفعتاً وہ کچھ دیکھ کر چونکا، پھر باہر نکل گیا۔ سبز بیلوں سے ڈھکے بنگلے کا لان فجر کے اندھیرے اور دھند میں نہایا ہوا لگتا تھا۔ فارس نے جیسے ہی باہر پورچ کی طرف کھلتا دروازہ کھولا، باہر کھڑی حنین کا ہتھوڑا اسی طرف آیا۔ وہ بروقت پیچھے ہوا اور ہنا نے بھی اوہ کہہ کر ہاتھ پیچھے کر لیا۔ وہ اسی دروازے پر کچھ ٹھوک رہی تھی جس کو فارس نے کھولا تھا۔ کیا کر رہی ہو اتنی صبح؟ آنکھوں میں حیرت لیے وہ باہر نکلا اور سر سے پیر تک حنین کو دیکھا۔ وہ ہڈ والا سویٹر پہنے، ہڈ سر پر گرائے ہوئے تھی، ایک ہاتھ میں ہتھوڑا تھا، دوسرے کو کمر کے پیچھے چھپا لیا تھا، نگاہیں بھی موڑ لیں۔ تو آپ مجھ سے ناراض ہیں حنین بی بی؟ وہ سینے پر بازو لپیٹے چوکٹ سے ٹیک لگا کر مسکراتے ہوئے اسے دیکھنے لگا۔ حنین نے پلکیں اٹھائیں اور خفا آنکھوں سے اسے دیکھا۔ آپ کے خیال میں سوری کر لینے سے وہ سب ٹھیک ہو جائے گا؟ میں نے رات کو جھوٹ بولا تھا جب میں نے تم سے معذرت کی۔ میں یہ سب چھپانے پر بالکل بھی شرمندہ نہیں ہوں حنین، میں یوں تم لوگوں کی حفاظت کر رہا تھا۔ دھمر ٹھیک کہتی ہیں، آپ انتہائی 2 نمبر انسان ہیں۔ خفا سی مڑ کر کھڑی ہو گئی۔ مگر آئی ایم سوری، اگر میں نے دل دکھایا ہے تو۔ اب کہ نرمی سے بولا تو ہنا کا دل پگھل گیا۔ بغیر مڑے وہ پوچھ کیے کھڑی آہستہ سے بولی، ہم اس رات وارث ماموں کے ساتھ تھے، ہم دونوں نے ایک ساتھ ان کو آخری دفعہ دیکھا تھا، ہم اس سب میں ساتھ تھے، آپ کو مجھے ساتھ رکھنا چاہیے تھا۔ میں پہلے ہی ڈوبی ہوئی کشتی ہوں حنین، اپنے ساتھ دوسروں کو نہیں ڈبو سکتا۔ یہ کر کیا رہی ہو؟ اس نے کمر کے پیچھے سے ہاتھ نکال لیا تو وہ پوچھنے لگا۔ ہنا نے جواب دیے بنا وہ شاید دروازے پر رکھی اور کیل جما کر ٹھوکنے لگی۔ فارس نے آگے ہو کر دیکھا، وہ ایک نیم پلیٹ تھی، لوہے کی تختی، اس پر اردو میں لکھا تھا مور چال۔ مور چال؟ کیا مطلب ہوا اس کا؟ مور چال یعنی چیونٹی کا گھر۔ یہ پرانی اردو کا لفظ ہے، اس سے ماڈرن اردو کا لفظ مورچہ نکلا ہے۔ چیونٹی کا گھر بھی کسی مورچے سے کم نہیں ہوتا نا؟ اچھا، وہ مسکرایا، یہ اس طرح نہیں ٹھوکا جائے گا، ڈرل استعمال کرو۔ میں کوئی مستری یا ترخان نہیں ہوں جو ڈرل استعمال کروں۔ اس صبح تک حنین یہی سمجھتی تھی، سو کہہ گئی۔ فارس چپ ہو گیا۔ بھائی گھر آ جائے گا نا؟ کچھ دیر بعد اس نے پوچھا۔ فارس نے جواب دیے بنا سوچتی نگاہوں سے دور دھند آلود آسمان کو دیکھا۔ ہر گزرتے لمحے وہ دور جا رہا تھا، اس مور چال سے دور، اس زمین و مکان کی حد سے دور۔ زرتاشا کا ولیمے کا جوڑا فیروزی رنگ کا تھا، ساتھ میں نازک سی ڈائمنڈ جیوری پہن رکھی تھی، بال جوڑے میں بندھے تھے اور دوپٹہ جوڑے کے اوپر ٹکا تھا۔ وہ کچھ فکر مند، کچھ پرجوش، ہر زاویے سے خود کو آئینے میں دیکھ رہی تھی، اور وہ اس کے پیچھے صوفے پر بیٹھا اس کو۔ وہ دونوں برائڈل روم میں تنہا تھے۔ ندرت آپا ابھی ابھی گئی تھیں اور زرتاشا جو اتنی دیر سے ضبط کر کے سوبر بنی بیٹھی تھی، اب جلدی سے آئینے کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔
تم کیوں پریشان ہو زرتاشا؟ وہ تحمل سے بولا تھا۔ زرتاشا نے مڑ کر اسے دیکھا تو کاجل بھری آنکھوں میں ملے جلے جذبات تھے۔ میرا میک اپ اوور تو نہیں لگ رہا؟ 3 مہینے سے اپائنٹمنٹ لے رکھا تھا، کہہ کر تھک گئی، مگر کچھ گڑبڑ کر دی اس نے۔ بیس زیادہ لگ رہی ہے شاید، میں اسٹیج پر جا کر بری تو نہیں لگوں گی؟ اوہ میں بہت نروس ہوں فارس، میں کیا کروں؟ اس کے انداز میں کچھ بچوں جیسا تھا، جو فارس کو اپنی زندگی کی ساری نارسائیاں بھلا دینے کے لیے کافی تھا۔ وہ ہلکے سے مسکرایا، اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے ایش گرے سوٹ پہن رکھا تھا اور بال ہمیشہ کی طرح بہت چھوٹے نہیں تھے، ذرا بڑے تھے۔ قد میں وہ اسے قدرے لمبا تھا۔ چلتا ہوا آیا اور اس کے کاندھے کو نرمی سے تھاما۔ تم بہت پیاری لڑکی ہو، تم اسٹیج پر جاؤ گی تو کوئی تمہیں برا نہیں کہے گا۔ اگر کوئی تعریف نہیں کر رہا تو وہ یقیناً جلتا ہوگا تم سے۔ اور اس نے دیکھا زرتاشا کے اعصاب واقعتاً ڈھیلے پڑے، چہرے پر مسکراہٹ در آئی۔ میں اچھی لگ رہی ہوں؟ وہ پھر سے مسکرایا۔ ہاں۔ تبھی دروازہ کھلا۔ فارس نے گردن موڑی اور چوکھٹ میں کھڑی لڑکی کو دیکھ کر اس نے بے اختیار گردن واپس پھیر لی۔ چہرے کی رنگت بدلی، زرتاشا کے کاندھے سے ہاتھ ہٹا دیا۔ زرتاشا نے چوکھٹ کو دیکھا، پھر مسکرا کر سلام کیا۔ سوری، میں سمجھی سعدی ادھر ہے، کہاں گیا؟ زمر کہہ کر اپنے موبائل پر نمبر ڈائل کرتی الجھ کر واپس مڑ گئی تھی۔ زرتاشا نے فارس کو دیکھا۔ یہ آپ کے بھانجوں کی پھپھو ہے نا؟ نئے رشتے یاد کرنے میں وہ ہلکان ہو رہی تھی۔ وہ اپنا موبائل نکالتا مڑ گیا اور خامخواہ بٹن دبانے لگا۔ چند لمحوں میں ماحول میں کوئی نادیدہ سا کھچاؤ در آیا تھا۔ دل میں کچھ زور سے ٹوٹا تھا۔ وہ اس کی ایک جھلک ہی دیکھ سکا۔ گھنگریالے بال، ناک کی لونگ، لباس کا رنگ شاید نیلا تھا۔ اس نے سر جھٹکا اور باہر نکل گیا۔ زرتاشا شادی کے پہلے 3 ڈے فیز سے باہر نہیں نکلی تھی، اور یہ وہ 3 دن تھے جن میں کچھ معلوم نہیں پڑتا کون آ رہا ہے، کون جا رہا ہے، کیا ہو رہا ہے۔ وہ ہواؤں میں تھی سو محسوس نہیں کر سکی۔ اسٹیج پر جب وہ فوٹو شوٹ کے وقت زرتاشا کے ساتھ کھڑا تھا تو اپنے اندر کے کھچاؤ پر قابو پا چکا تھا۔ وہ مسکرا بھی رہا تھا اور نیلے کپڑوں کی جھلک کو کنکھیوں سے دیکھ کر بھی اس نے کوشش کی کہ وہ مسکراتا رہے، مگر تب وہ اچھا اداکار نہیں تھا، سو مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ وہ اس کی بیوی کے ساتھ آ کر کھڑی ہوئی تھی اور مسکرا کر اس سے کچھ کہہ رہی تھی۔ وہ فوٹو شوٹ ختم ہوتے ہی وہاں سے اتر آیا۔ اس نے دیکھا تھا کہ ہاشم اور شہرین اسٹیج پر چڑھ رہے تھے، مگر وہ نظر انداز کر کے آگے بڑھ گیا۔ چند منٹ بعد جب وہ دوستوں کے ساتھ کھڑا تھا، وارث وہاں آ رکا۔ اس کے دوستوں کے ساتھ ادھر ادھر مصروف ہونے کے بعد اس نے سنجیدگی سے فارس کو مخاطب کیا۔ تم اپنی فیملی کو ہاشم سے دور رکھو۔ وہ تمہارے اترتے ہی زرتاشا سے تمہارا ذکر نامناسب الفاظ میں کر رہا تھا۔ زمر وہاں کھڑی تھی۔ انہوں نے تمہیں ڈیفائن کیا تو ہاشم مسکرا کر چپ ہو گیا۔ اس کی مسکراہٹ سے لگتا ہے وہ کل کو تمہاری بیوی کے سامنے زمر کا نام لے کر اسے بدگمان کرنے کی کوشش کرے گا۔ فارس نے ایک دم چونک کر اسے دیکھا۔ وہ کچھ نہیں جانتا، وہ ہاشم کاردار ہے، وہ سب جانتا ہوتا ہے۔ فارس کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر دوڑ گئی۔ اپنے راز کا عیاں ہو جانا بہت غیر آرام دہ کر دینے والا خیال تھا۔ وہ بری طرح ڈسٹرب ہو گیا تھا، مگر اس واقعے نے اس کو محتاط کر دیا تھا، بے حد محتاط۔ مورچال کی تختی دروازے پر نصب ہو چکی تھی، جس کی مسلسل ٹھک ٹھک کی آواز بند ہو چکی تھی۔ سناٹے نے اسے چونکایا۔ وہ پورچ میں رکھے جھولے پر بیٹھا تھا اور اس سے فاصلے پر دروازے کے ساتھ وہ دونوں کھڑی تھی۔ زمر بال کان کے پیچھے اڑستی خوابیدہ آنکھوں کے ساتھ شال کاندھوں کے گرد لپیٹے باہر آ کھڑی ہوئی تھی، اور حنین اس سے کچھ کہہ رہی تھی۔ فارس سر جھٹک کر اٹھا اور ان کے قریب چلا آیا۔ اسے دیکھ کر وہ دونوں ہی چپ ہو گئیں۔ وہ بھی خاموشی سے ساتھ سے گزرنے لگا تو زمر بولی، ہم علیشا کی بات کر رہے تھے۔ فارس سنجیدگی سے ان دونوں کی طرف گھوما۔ اچھا، میں سمجھا صرف میں باتیں چھپاتا ہوں، میں راز رکھتا ہوں، میں ہی جھوٹ بولتا ہوں۔ حنین ادھر ادھر دیکھنے لگی اور زمر کی رنگت ذرا خجالت سے پھیکی پڑی۔ وہ میں سن چکا ہوں۔ آپ کو لگتا ہے 3 گز دور بیٹھے آدمی کو آواز نہیں آتی، وہ بھی نسوانی آواز،
जो मर्दाना आवाज़ से ज़्यादा दूर तक जाती है। ये जो आप दोनों स्टडी में बैठकर सरगोशियाँ करती हैं और इधर बेसमेंट में रात को बैठकर बातें करती थीं, मुझे सब सुनाई देती थी। वो वीडियो भी देख चुका हूँ जो आपके जुमर को मुखातिब करके बग़ैर पासवर्ड लगे लैपटॉप में पड़ी है, जो सादी ने हाशिम के ऑफिस में बनाई थी। ये भी जानता हूँ कि आपके हुनैन को घूर कर पास फ्रोज़न फिल्म पड़ी है जो हाशिम की फ्लैश से निकली है, और वो जो डॉक्यूमेंट्स आप प्रिंट कर रही होती हैं आजकल जुमर बीबी, वो भी देख चुका हूँ। अलीशा अपनी किचन में क्यों इंटरेस्टेड है ये भी पता कर लूँगा। अगर मज़ीद कुछ कहना है आपने तो बता दें। हर वक्त के गिले शिकवों का रुख उल्टा हो गया था। वो दोनों कभी एक दूसरे को देखती और कभी फारस को। फिर जुमर ने बज़ाहिर बेनियाजी से शाने झटके। हाँ ठीक है, हम काफ़ी अरसे से वाकिफ़ थे कि शादी पर हमला हाशिम ने करवाया और नौशेरवां, वो बेइख्तियार बोला। जुमर रुक गई। फारस पर जमी आंखों में इस्तेजाब सा नुमाया हुआ। शादी को गोलियां नौशेरवां ने मारी थी। जुमर बिल्कुल पत्थर का बुत बन गई थी, सफ़ेद शल। हुनैन की आंखें हैरत से फैल गईं। वो लूज़र, उसकी ये हिम्मत। वो गुस्से में आ गई थी। उसने क्यों किया ये? हसद में, जुमर शल से अंदाज में बोली थी। फिर एकदम वो मुड़ी और अंदर चली गई। हुनैन तेज़ तेज़ फारस से कुछ कह रही थी, मगर वो गर्दन मोड़कर उसे जाते देख रहा था। आमबूसी लकड़ी के दरवाजे पर सजा मोरचाल दिन की फैलती रोशनी में चमकने लगा था। कुछ इस तरह से सौदा किया मुझसे वक्त ने, तजुर्बा देकर वो मेरी सारी मासूमियत ले गया। कैंडी के सरसब्ज पहाड़ियाँ धुंध में लिपटी थीं। कॉफ़ी शॉप की सीढ़ियाँ उतरता सादी यूसुफ नीचे आ रहा था। सफरी बैग कांधे पे था और सर पर पी कैप थी। सीढ़ियों के दहाने पर कामनी खड़ी फ़ोन पर बात कर रही थी। उसे आता देखा तो चेहरे पर सख्ती आ गई। एक सद मोहर नज़र उस पर डालकर आगे बढ़ गई। किचन में बूढ़ा रूपा सिंघी एप्रन पहने खड़ा काम कर रहा था। उस पर महज एक नज़र डाली, बोला कुछ नहीं। सादी बेमकसद वहाँ खड़ा रहा। मोंचू भी एक कोने में बैठा था। उसे देखकर सर झुकाए नाश्ता करने लगा। कॉफ़ी शॉप के मकीन काफ़ी के दानों जैसे सख्त और कड़वे हो गए थे। मैं जा रहा हूँ, उसने बूढ़े को इतला दी। वो चुपचाप काम करता रहा। तो जाओ, रोका किसने है? वो दुरुस्ती से कहती पीछे से आई और गुस्से भरी नज़रों से उसे घूरा। मगर जाने से पहले इतना बता कर जाओ, उस बंदे का क्या बना? सादी चेहरा मोड़कर उसे देखने लगा। बोला कुछ नहीं। तुम्हारी वजह से एक गुंडा मेरी शॉप पर आया, मेरे बच्चे के सर पर पिस्तौल रखा, हमें यरगमाल बनाया। फिर तुम उसके साथ बाहर गए। वहाँ से तुमने फूड अथॉरिटी वालों को कॉल किया और मेरी शॉप पर महकमे के लोग आकर सारा खाना उलट कर चले गए। 2 दिन से एक गाहक यहाँ दाखिल नहीं हुआ। हमारे खाने में जहरीला मवाद निकला जो तुमने ही डाला होगा ताकि तुम बाबा से बदला ले सको, और फिर शाम को तुम आ जाते हो, और वो भी सही सलामत। और वो बंदा अब भी लापता है। बोलते बोलते वो हाँफने लगी थी। तुम मुझसे सच भी बोल सकते थे, मगर तुमने नहीं बोला। कम से कम ये बता दो उस बंदे के साथ तुमने क्या किया? मैंने उसकी गर्दन तोड़ दी और उसकी लाश पहाड़ी से नीचे फेंक दी। मैं जितनी मक्कारी और चालाकी से इस जगह को अपना सेफ हाउस बनाने में कामयाब हुआ था, उस पर उसने पानी फेर दिया था। अब मैं जा रहा हूँ और एक जाली पासपोर्ट के ज़रिए इस मुल्क से भाग जाऊँगा। मैं एक तामिल जासूस हूँ। जासूस ऐसे ही होते हैं, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं। निकल जाओ मेरे घर से, वो चिल्लाई, सुर्ख आंखों में बहुत से आंसू लिए। सादी खामोशी से मुड़ा। मोंचू ने गर्दन उठाकर उसे देखा। बूढ़ा चुपचाप काम करता रहा। सादी यूसुफ बेतासुर चेहरे के साथ आगे बढ़ गया। चंद लम्हों बाद वो सर झुकाए बाहर स्ट्रीट पे चलता दूर जाता दिखाई दे रहा था। ना गिले रहे, ना गुमा रहे, न गुजारिशें हैं, न गुफ्तगू। वो निशात वादाए विसल क्या, हमें एतबार भी अब नहीं। धुंध दोपहर तक काफ़ी हल्की हो गई थी। सूरज ने चेहरा दिखाया। हॉस्पिटल की लॉबी मुकम्मल तौर पर रोशन थी। चमकते फर्श पर बारीक हील से चलती सफ़ेद लिबास पर स्याह कोट पहने और बाल हाफ बांधे जुमर यूसुफ चली आ रही थी।
काउंटर पर रुककर उसने रिसेप्शनिस्ट नौजवान को सलाम किया तो भूरी आंखों में सादगी सी दिखाई देती थी। डॉक्टर कासिम ने कहा था कि जी मैम, आपकी नई दवा तैयार है, उन्होंने भिजवा दी थी। दराज से पैकेट निकालते हुए कह रहा था। डॉक्टर कासिम अब कैसे हैं? उसी तरह। आप उनको समझाती क्यों नहीं हैं? उन्हें उस शख्स को पुलिस के हवाले करना चाहिए था। सीसीटीवी में उसकी फुटेज भी थी, मगर डॉक्टर साहब ने वो भी डिलीट करवा दी। वो नाखुश और फिक्रमंद लग रहा था। किस शख्स की? उसने अचंभे से नौजवान को देखा। पिछली दफ़ा यहाँ कोई दूसरा लड़का था जिसने उसे डॉक्टर कासिम के एक्सीडेंट की इत्तला दी थी। वो मरीज़ जिसने उन पर तशद्दुद किया। आपको किसी ने नहीं बताया? वो उस नौजवान को गुजरे बरसों से देख रही थी। एक दफ़ा इसके पास एक काम लेकर भी आया था जब वो ADP थी। तभी कदरे आगे होकर कहने लगा, एक आदमी मरीज़ बनकर आया था एक रोज़। वो निकल गया तो काफ़ी देर बाद जब मैं अंदर गया, क्योंकि डॉक्टर साहब ने अगले मरीज़ को बुलाया नहीं था, तो देखा कि वो ज़मीन पर गिरे पड़े हैं और ज़ख्मी हालत में हैं। कब की बात है ये? ठहरें, मैं आपको तारीख बताता हूँ। उसी तारीख की फुटेज हमने मिटाई थी ना। वो इसकी दिलचस्पी लेने पर ज़रा पुरजोश था। दराज में कुछ ढूंढने लगा। फिर एक कागज़ निकाला और तारीख पढ़कर सुनाई। ये माह कामिल की रात से अगले दिन की तारीख थी। जुमर के हलक में कुछ अटका और इस तारीख को डॉक्टर साहब से मिलने आने वाले मरीज़ ने उनको पीटा। दरअसल वो मरीज़ नहीं था, रजिस्टर में नाम भी नहीं था। उसने कहा डॉक्टर साहब से फ़ोन पर बात हो गई थी और वो अंदर चला गया। जब डॉक्टर साहब ने एतराज़ नहीं किया तो मैं समझा कि कैसा दिखता था शक्ल से? बदिक्कत लहजा मुतवाज़न रखा। फुटेज तो हमने मिटा दी। शक्ल इतनी अच्छी तरह याद नहीं, मगर लंबा सा था। ग्रे सा स्वेटर पहन रखा था। छोटे कटे बाल थे, बहुत छोटे, और वो याद करके एक एक शय बता रहा था। जुमर बार बार खुश्क लबों पर ज़बान फेरती थी। आप वो पहले आदमी थे जिन्होंने डॉक्टर साहब को इस हालत में पाया। आई एम सॉरी, मगर आपके साथ एक पुरानी अलैक सलैक है, इसीलिए आपको बता रही हूँ। अगर ये कहानी आपने किसी और को सुनाई तो सारा इल्ज़ाम आपके सर पर आएगा। फुटेज भी आपने मिटाई, डॉक्टर साहब को इस तरह गिरे भी आपने देखा, और उस मरीज़ को जाते हुए भी आप ही ने नहीं देखा। अदालत समझेगी कि आप अपने जुर्म को कवर करना चाह रहे हैं। डॉक्टर साहब भी अगर उस बंदे को कवर कर रहे हैं तो पुलिस के सामने उसका नाम नहीं लेंगे, मगर आपकी गैर हाजिरियों से अक्सर नाला रहते हैं। अगर आपका नाम ले दिया तो मेरी माने तो इस किस्से में ना पड़ें। एक ही सांस में इसे मुफ्त मशवरे से नवाजती वो उसके हक्का बक्का चेहरे को नज़रअंदाज करती बाहर की तरफ बढ़ गई। फिर वो किन कदमों से वहाँ से निकली उसको नहीं मालूम। उसके हाथ कपकपा रहे थे, रंगत जद पड़ रही थी। कार में बैठकर काफ़ी देर इसने खुद को गहरे गहरे सांस लेकर रिलैक्स किया। उसने मेरे डॉक्टर को मारा पीटा और इसके बाद डॉक्टर ने अचानक से किडनी ट्रांसप्लांट की बात ख़त्म कर दी। वो अब मुझे उम्मीद दिलाने लगे हैं कि नई दवा से मैं ठीक हो जाऊंगी। कुछ गलत है इन सब में। वो नफ़ी में सर हिलाती खुद से बुड़बुड़ाई जा रही थी। ज़ब्ते गम इस कदर आसान नहीं फराज, आग होते हैं वो आंसू जो पिए जाते हैं। सब्ज़ बेलों से ढके मोर चाल में दोपहर के वक्त सन्नाटा छाया था। हुनैन डाइनिंग हॉल में बैठी उंगलियों में वो की चेन उलट पुलट कर देख रही थी। उसने अलीशा से कोई बात नहीं की थी, ना उसे करनी थी, मगर वो सोचने लगी, ये की चेन अलीशा क्यों मांग रही है वापस? इसमें क्या बात है ऐसी? आंट्स एवर आफ्टर, क्या ये किसी किस्म का कोड है? कुछ तो है। शहर के दूसरे हिस्से में वाक़ एक रेस्टोरेंट के अंदर दोपहर की रोशनी भरी थी। फारस काजी कोने वाली मेज़ पर बैठा, टांग पर टांग जमाए, बाजू सीने पर लपेटे, मुंतज़िर नज़र आ रहा था। बार बार कलाई की घड़ी देखता, फिर सुनहरी आंखें दरवाजे पर मरकूज़ कर देता। उसका चेहरा सपाट था, वो जैसे किसी का इंतज़ार कर रहा था, और इस इंतज़ार की घड़ी में यूं ही जहन की रो भटकने लगी। उसकी आंखों में झांको तो उनमें यादों के औराक खुलते नज़र आ रहे थे। तुम ठीक हो? वो ऑफिस में बैठा था और सर झुकाए फाइल में लगे कागज़ बारी बारी निकाल रहा था।
जब सामने कोई कुर्सी खींचते हुए बैठा। फारस ने चौंक कर सर उठाकर देखा। वो वारिस था और अब मुस्कुराकर उससे खैरियत पूछ रहा था। हाँ, मुझे क्या होना है? बेनियादी से कंधे झटकते फारस ने फाइल बंद करके परे डाली। थोड़ी मज़ीद छुट्टी ले लेते, शादी एक ही दफ़ा होती है, कुछ दिन और लगा लेते नादरान एरियाज़ में। नहीं, बहुत छुट्टी हो गई पहले ही, अब काम पर वापस आना ही था। हम करें बात दलीलों से तो रद्द होती है, उसके होंठों की खामोशी भी सनद होती है। मगर इस वक्त वो लॉन्च में खामोश बैठा जरताशा के बारे में नहीं सोच रहा था। निगाहें किसी गैर मरई नुक्ते पर जमाए वो दूर गुम था। परेशान भी था और फिक्रमंद भी। जहन में सिर्फ शादी का ख्याल चक्कर काट रहा था। ये यकीन दहानी कि वो हाशिम के पास महफूज है वो ख़त्म हो चुकी थी और पिछले कई दिनों से कोई रात ऐसी नहीं गुजरी थी जब शादी के जिंदा बच जाने की उम्मीद ना टूटी हो। फारस ने आंखें बंद कर लीं और सोचने लगा। वो शदीद परेशानी के बावजूद घर में किसी से ये मसला शेयर नहीं कर सकता था। पिछले 10 माह से वो जिस जंग की तैयारी कर रहा था वो करीब आ चुकी थी, मगर उसे इससे पहले एक काम करना था।